रहमान रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे और आज हैरत भी होगी आपको फर्स्ट ईयर, और आपके लिए ये बात न्यू है कि आज हम नेचर के बहुत पास हैं और नेचर हमारे बहुत पास है। क्लास के अंदर तो ये पाबंदी होती है कि आप चार दीवारी के अंदर लेक्चर देंगे, लेकिन आज हम एबटाबाद में बहुत ही खूबसूरत एक पहाड़ी पर हैं। ये शिमला पहाड़ी नहीं है। शिमला पहाड़ी तो एक पहाड़ी है, मशहूर है, यकीनन अच्छी जगह है। ये कम्प्लेक्स के बिल्कुल पीछे अयूब मेडिकल कॉलेज जो है उसके बिल्कुल पीछे ये एक पहाड़ी है। बहुत पुरफिज़ा जगह है, मुझे ज़ाती तौर पर पसंद है, मेरे घर के पास भी है। कभी कभी फ़ारिग औकात में नेचर का मज़ा लेने के लिए हम यहाँ पर आ जाते हैं। आज सर आदिल आए हुए थे हमारे पास, तो मैं उनको लेकर यहाँ आ गया कि तफरी की तफरी हो जाएगी और ये भी घूम फिर लेंगे और आप लोगों को भी खूबसूरत नज़ारा देखने को मिल जाएगा। मानसरा के स्टूडेंट्स तो, एबटाबाद के स्टूडेंट्स तो उनको तो ये जगह फेमिलियर हैं। मेरे वो स्टूडेंट्स जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में, बलूचिस्तान में, सिंध में, लाहौर में हैं, और जो एब्रॉड दुबई से और सऊदी अरेबिया से जो स्टूडेंट्स हैं, इक्का दुक्का हैं, थोड़े हैं लेकिन हैं, उनके लिए ये नज़ारा इस वक्त मुफ्त में देखने को मिल रहा है। लेकिन साथ प्लीज़ अपने काम की तरफ भी आइए। जो टारगेट है हमारा वो है कि आज हम उर्दू लाजमी का एक लेक्चर सीखेंगे। ये एक्टिविटी नंबर 1 है, रे और सीन को मिलाने का तरीका। इसमें सबसे अहम ये चीज़ है, सीन और सीन को मिलाने का तरीका, और स्वाद और सीन को, त्वे और सीन, इसमें सबसे अहम चीज़ ये है। आप देखें बेटा, आप दो सीन को इकट्ठा करके इस तरह नहीं लिख सकते। आपको दो सीन अगर डालने हैं तो पहले को आप ऐसे लिखेंगे और दूसरा फिर अपनी अस्थि फॉर्म में आएगा। जैसे कोशिश लफ्ज़ को आप देखते हैं कि हम इस तरह लिखते हैं। इसमें आप ये भी गलती नहीं कर सकते कि आप पहले इस तरह लिखें और दूसरे को ऐसे कर रहे हैं, ये गलत होगा। और ये भी गलत होगा कि आप एक ही सीन डाल दें और उसको उसकी बजाय आप ये डाल दें, ये भी ठीक नहीं होगा। और ये भी गलत होगा कि आप सीन से कोई लफ्ज़ लिख रहे हैं और उसको ऐसे कर दें, ये भी ठीक नहीं होगा। इसको सही नहीं कहा जाएगा, ये सही होगा। क्लियर है? लेकिन जब भी दो सीन इकट्ठे होंगे तो उनको ऐसे इस अंदाज में लिखा जाएगा। इसके अलावा स्वाद और सीन और त्वे सीन ये आम है। एक्टिविटी नंबर 2 है, किताब पर दर्ज तमाम मालूमात अपनी किताब पर रेड पेन या ग्रीन पेन से तहरीर करने। लेक्चर बहुत प्यारा है और बहुत टेक्निकल है। कोई चीज़ समझ ना आए तो आपके पास व्हाट्सएप नंबर है, आप पूछ सकते हैं। मुझे बड़ी खुशी होगी कि मैं आपको इसकी एक एक जुज़ियात समझा दूँ। हम हैं इस जगह पर, पेज नंबर है 25 नंबर सफ़ा है, और यहाँ है चुनांचे आम मुसलमान। यहाँ से पहले वो सवाल जहन में रखिएगा। सवाल क्या था? सवाल ये था कि इकबाल और इस्लाम तो वतन के ख़िलाफ़ हैं और एक ही अरब है और वहाँ पर खिलाफत का निज़ाम था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके बाद और खुलफाए राशिदीन थे, और वही जो है सिस्टम जो है वो ठीक था कि वो हमारा मरकज़ी मुल्क हो जाएगा और बाकी तमाम ममालिक जहाँ जहाँ इस्लाम फैलेगा वो इस मरकज़ी मुल्क के नीचे हो जाएंगे, और वतन हासिल करने की क्या ज़रूरत है? तो इस सवाल का जवाब है कि चुनांचे आम मुसलमान वो है जिनके पास इल्म कम है। याद रखिएगा बच्चे कि किसी भी लफ्ज़ के मानी उस जगह के मुताबिक होते हैं। यहाँ आम मुसलमान है तो यहाँ हमने अपने देखे, आम मुसलमान जिसके पास इल्म कम है मगर जज्बा और जोश ज़्यादा है, और ये क्या चाहते हैं, ये आगे लिखा हुआ है, ये पूरी दुनिया में मुसलमानों की हुकूमत चाहते हैं। इसका ये नज़रिया है। आम मुसलमान ये सोच सकता है, उसके तसव्वुर में, उसके जहन में अब भी इस्लाम और खुदा की ज़मीन की बादशाहत लाजिम व मलजूम चीज़ें हैं। वो क्या करता है? इस्लाम और खुदा की ज़मीन की बादशाहत, कि पूरी दुनिया में अल्लाह ताला के नेक लोगों की हुकूमत हो जाए, और ये दोनों चीज़ें लाजिम व मलजूम हैं, एक दूसरे के लिए लाजिम हैं। वो चाहता है कि दुनिया एक वतन बन जाए और उस पर इस्लाम की हुकूमत हो। ये कौन चाहता है? ये आम मुसलमान चाहते हैं। ऐसा मुमकिन नहीं है, ऐसा हो नहीं सकता। इस जो आम मुसलमानों का जो नज़रिया और तसव्वुर है ना, इसको मुसन्निफ़ का नाम क्या है? सॉरी मुझे भूल जाते हैं, डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने इस नज़रिए को कैसे जवाब दिया है? कहते हैं मुसलमानों का कोई ग्रोह बेमुमलिकत भी हो सकता है। आप कहते हैं कि मुसलमान वतन हासिल न करें, उसका जवाब दे रहे हैं ना। मुसलमान एक ग्रोह है और उनका वतन नहीं है। ऐसी मिसालें कि मुसलमानों का मुल्क ना हो, ये पाई जाती है ना। कैसे देखें, यूरोप में बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर मुसलमान पाए जाते हैं लेकिन उनका अपना मुल्क नहीं है, या अफ्रीका में भी हैं, मगर लेकिन नतीजा क्या होता है? चलें आप मुल्क हासिल न करें, आप एक ग्रोह हैं,
آپ بغیر ملک کے رہنا چاہتے ہیں نہ حاصل کریں، نتیجہ کیا ہوگا؟ اگر آپ بغیر ملک کے مسلمان ہوں گے تو نمبر 1 آپ محکوم ہوں گے، آپ غلام ہوں گے، اقلیت ہوں گے۔ کیا آپ کو یہ قبول ہے کہ ہم پاکستان نہیں بنائیں، ہم ہندوستان میں رہیں، پھر ہم کیا ہوں گے؟ ہم محکوم ہوں گے، اقلیت ہوں گے۔ اور دوسری صورت، یا بکھرے ہوئے افراد ہوں گے، مل جل کر نہیں رہ سکیں گے، کیونکہ مل جل کر رکھنے والی چیز کون سی ہوتی ہے؟ وطن ہوتی ہے نا۔ تو وطن جب نہیں ہوگا تو ہم بکھرے ہوئے افراد ہوں گے۔ ان پر قوم یا زندہ قوم کا اطلاق نہیں ہوگا، ان کو زندہ قوم نہیں کہا جا سکے گا۔ جیسے ابھی ہم دیکھ سکتے ہیں فلسطین، جیسے کشمیر کے بیچارے لوگ، جیسے افغانستان میں حالات چل رہے ہیں۔ وطن موجود ہے لیکن وطن غیر کے کنٹرول میں ہے، دوسروں کے کنٹرول میں ہے۔ دوسروں کے کنٹرول میں ہونے کی وجہ سے قوم یا زندہ قوم کا اطلاق نام نہیں دیا جا سکتا۔ اسلامی اجتماعیت، جب آپ اسلام کے نام پر جمع ہو جائیں، آسان کر دیتا ہوں آپ کو نا، جب آپ مسلمان اکٹھے ہو جائیں تو کہتے ہیں اولین تصور کیسے پتہ چلے گا؟ جغرافیائی مملکت سے وابستہ ہے۔ جب آپ اپنا وطن بنا لیں گے تو تب آپ لوگوں کو ایک اکٹھے لوگ کہیں گے۔ آپ وطن بنائیں تاکہ آپ لوگ ایک قوم کی حیثیت سے رہ سکیں۔ اسلام محض آسمانی یا روحانی مملکت کا قائل نہیں۔ آپ اس کو سمجھے، پہلے یہاں پر آ جائیں دوبارہ۔ عام مسلمان چاہ رہے تھے نا کہ پوری دنیا میں زمین پر اللہ کی بادشاہت ہو جائے، تو یہ جب پوری دنیا میں اللہ کی بادشاہت ہو جائے نا، اس کو مصنف نے دیکھیں یہ نام دے دیے، آسمانی یا روحانی مملکت۔ آسمانی یا روحانی کا مطلب کیا ہوگا؟ یہ خیالوں میں ہو سکتا ہے، یہ تصورات میں ہو سکتا ہے، یہ جوش اور جذبے میں کہا جا سکتا ہے، یہ تخیلات میں ہو سکتا ہے۔ کیا سرعادل حقیقت میں ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا پوری دنیا کے مسلمانوں کو متحد کر کے ایک پلیٹ فارم پر جمع کر کے ایک ملک بنایا جا سکتا ہے؟ پوری دنیا کو نہیں بنایا جا سکتا۔ اس لیے یہ ہمارا دل کر رہا ہے، تو پھر اس کا نام مصنف نے کیا رکھ دیا؟ آسمانی یا روحانی مملکت۔ اسلام کہتا ہے صرف اور صرف آسمانی خیالی ریاست، روحانی مملکت جس کو جو کہ پوری دنیا ایک وطن بن جائے اور مسلمان اس پر حکومت کریں، اس کا قائل نہیں ہے۔ اسلام ایسا نہیں کہتا۔ یہ اس سوال کا جواب ہے۔ کس سوال کا سرعادل؟ پہلے سوال کا، کہ پہلا سوال تھا کہ اقبال اور اسلام تو وطن کے خلاف ہیں، یہ اس کا جواب ہے۔ اسلام تو روحانی مملکت کا خلاف ہے۔ وہ اپنے عقیدے کے نفاذ کے لیے اسلام کیا کرتے ہیں؟ اسلام چاہتا ہے کہ میرا بنیادی عقیدہ جو ہے اس پر عمل کیا جائے۔ عمل کہاں ہوگا؟ ایک ملک کا طالب ہے، ملک کے اندر ہوگا۔ اسلامی زندگی کو چلانے کے لیے وطن کا مطالبہ کرتا ہے، اور اسی کو عرف عام میں وطن کہتے ہیں۔ اور جب آپ اس کو حاصل کرتے ہیں تو عام عرف عام میں، عام زبان میں اسے وطن کہا جاتا ہے۔ یہاں میں نے اس کو معنی لکھتی ہیں۔ اسلامیت اور وطنیت میں کوئی تضاد نہیں۔ یہاں اب یہ اسی سوال کا جواب جاری ہے کہ لوگوں نے اسلام اور وطن کو دو الگ الگ نظریے سمجھ لیے۔ دیکھیں سوال میں نے پھر لکھ دیا۔ اقبال وطن کے مخالف تھے کہ اسلام میں وطن کا تصور نہیں ہے، اس وجہ سے لوگ یہ سمجھ بیٹھے کہ اسلام اور وطن دونوں ایک دوسرے کے کیا ہیں؟ الٹ ہیں۔ بلکہ اسلامیت کی، مصنف نے کیا اضافہ کر دیا ہے، اسلامیت کی تکمیل، اسلام تو مکمل ہوتا ہے وطنیت سے، کہ اسلام وطن کے بغیر نامکمل رہے گا، مکمل نہیں ہو سکے گا۔ اسلام تو مکمل ہی وطن سے ہوتا ہے، یعنی محفوظ ہو جاتا ہے۔ مکمل ہونے کا مطلب محفوظ ہوتا ہے۔ اگر وطن نہیں ہوگا تو اسلام اور مسلمانوں پر آنچ آئے گی۔ اسلام مکمل ہوا وطن سے۔ وطن اور مملکت کے بغیر اسلام محض خیالی چیز ہے۔ آپ وطن حاصل نہ کریں، آپ مملکت حاصل نہ کریں، اور آپ پھر بھی کہیں کہ میں مسلمان ہوں، صرف ایک تصوراتی چیز بن جائے گا۔ پھر یہ کیا ہوگا؟ پھر ایک یہ خیالی چیز بن جائے گا، اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا، اور ایک طرح کی رہبانیت بن جائے گی۔ رہبانیت کسے کہتے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹ؟ رہبانیت ہے ایسی مذہبی زندگی اختیار کرنا کہ دنیا اور دنیا کی چیزوں کو ترک کر دیا جائے۔ تو اسلام اس رہبانیت کے حق میں نہیں ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس۔ چونکہ معنی زیادہ ہوتے ہیں، معلومات زیادہ ہوتی ہیں، اس وجہ سے تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو پڑھا جائے گا۔ ایک بار پھر آپ کیمرے کی آنکھ سے نیچر کو اپنے انتہائی قریب دیکھ لیں۔ ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے، بہت ہی پرلطف سما ہے اس وقت، بہت اچھا لگ رہا ہے، اور وقت نکال کر آپ بھی اپنی فیملی کے ساتھ مختلف جہاں جہاں بھی آپ جا سکتے ہیں قریب قریب جگہوں میں اس کا وزٹ کیا کریں۔ تھینک یو، والسلام، خدا حافظ۔